शहरियों ने ब्रायलर गोश्त की दिन ब दिन बढ़ती हुई कीमत का तोड़ निकाल लिया। सर्दी के मौसम में शहरी मछली खाकर खूब एंजॉय करने लगे। मछली की मांग में इजाफा पर दुकानदार भी खुश। दिन ब दिन ब्रायलर गोश्त की कीमत में इजाफा हो रहा है, जिससे हर तबका परेशान दिखाई देता है। ऐसे हालात में शहरियों ने भी इसका तोड़ निकाल लिया और सर्दी के मौसम को देखते हुए ब्रायलर की जगह मछली का इस्तेमाल करने लगे। शहरी इन दिनों में मछली खाने के साथ साथ घरों के लिए भी लेकर जा रहे हैं। यही वजह है कि मछली की मांग में इजाफा होता जा रहा है और दुकानदार भी खुश नजर आते हैं। शहरियों का कहना है कि मछली सर्दियों की सबसे अच्छी ग़िज़ा है, जिसमें प्रोटीन की वाफर मिकदार मौजूद है और ब्रॉयलर के मुकाबले में मछली को खाकर न सिर्फ पैसे बचाए जा सकते हैं, बल्कि सर्दी की शिद्दत को भी कम किया जा सकता है। डेरा मुराद जमाली बलोचिस्तान अवामी पार्टी के चीफ ऑर्गेनाइजर कायम मुकाम गवर्नर बलोचिस्तान मीर खान जमाली मिर्जान मोहम्मद जमाली की ज़ेर सदारत लहड़ी हाउस डेरा मुराद जमाली में बलोचिस्तान अवामी पार्टी का मुशावरती इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में सूबाई वज़रा हाजी मोहम्मद खान लहड़ी, मीर सिकंदर खान इमरानी, बलोचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा मीर अब्दुल गफूर लहड़ी, मीर बहराम खान बलीदी और मीर फारूक खान जमाली, मीर यार मोहम्मद लहड़ी समेत दीगर ने शिरकत की। मैसी में पुलिस थाना करमपुर की डकैती और चोरी की वारदातों में मुलव्वस गैंग के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। 6,60,000 मालियती माल मसरूका और असलहा बरामद हुआ। डीपीओ बिहाड़ी जफर बुजदार की खसूसी हदायत डीएसपी मैसी मलक एजाज अहमद की जेर निगरानी थाना करमपुर पुलिस की कार्रवाई जारी है। कलीम उर्फ कलीमी गैंग के 3 मेंबरान गिरफ्तार कर लिए गए। गिरफ्तार मुलजमान से 6,60,000 मालियती माल मसरूका भी बरामद हुआ। मंदीबाउद्दीन के गांव चक 33 खासा में बच्चों की तनाज़ा पर 2 ग्रुपों में फायरिंग से 2 हकीकी भाइयों समेत 4 अफराद जाँबक हो गए। एक जख्मी लाहौर रेफर किया गया। शदीद जख्मी को हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। लाशें हॉस्पिटल मुंतकिल की गई। मंदीबाउद्दीन थाना गोजरा के इलाका चक 33 खासा में बच्चों की तनाज़ा पर 2 ग्रुपों में फायरिंग का तबादला। फायरिंग की जद में आकर 2 हकीकी भाइयों समेत 4 अफराद जाँबक हो गए, जबकि एक राहगीर जख्मी भी हुआ। जाँबक होने वालों में बाबर सुल्तान, आतिफ सुल्तान, मोहम्मद जाफिर और सनाउल्लाह शामिल हैं। कराची से खबर शामिल करें। थाना सईदाबाद की हदूद जंगल स्कूल के अकब में नामालूम अफराद का सरकारी जमीन पर कब्जा जारी। सरकारी जमीन पर अब तक 25 प्लाट काट दिए गए। मजीद जमीन पर प्लाट बनाने के लिए लैंड ग्रुपों की मुशावरत जारी। और अब चलते हैं मौसम की तरफ। दीरबाला से हमारे नुमाइंदे बख्त मुनीर की रिपोर्ट के मुताबिक कल शुरू होने वाली बारिश की वजह से दीरबाला के मुख्तलिफ इलाकों वाड़ी, दावरोडा, बरावल, शिरिंगल और दीगर मुसाफात में बारिश के साथ साथ बर्फबारी की वजह से अशूरी तरह के पहाड़ों ने बर्फ की सफ़ेद चादर ओढ़ ली, जबकि सर्दी की शिद्दत में इजाफा। मजीद तफसीलात जानते हैं बख्त मुनीर से। जी बख्त मुनीर, बताइएगा क्या तफसीलात हैं। इस वक्त मैं अब परदेश के इलाका वो शेर दर्रा बाटल गुलगी के मकाम पर मौजूद हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि कल से जो बारिश शुरू हुई थी, उस बारिश की वजह से अब प्रदेश के मुख्तलिफ इलाकों में, जिसमें श्रींगल, कोहिस्तान, बरावल, दारोड़ा, वाड़ी और उशेर दर्रा शामिल है, इसके जो पहाड़ है उस पर बर्फबारी हुई है। आप देख रहे हैं यहाँ पर जब मैं गुलगोई के मुकाम पर खड़ा हूँ तो आप गुलगोई के पहाड़ों को देख रहे हैं कि गुलगोई पहाड़ों ने बर्फ़ की सफ़ेद चादर ओढ़ ली है और यहाँ पर सर्दी की शिद्दत में भी काफ़ी इजाफा हुआ है। जबकि साथ साथ अगर देखा जाए तो इन इलाकों में ईंधन का भी बहुत बड़ा मसला है, जबकि बिजली तो न होने के बराबर है, क्योंकि जब से कल से जब बिजली गई है तो अभी तक बिजली का कोई पता नहीं चलता। जबकि हमारे जो मरकज़ी हुकूमत है वो बार बार आवाम को रिलीफ देने के लिए की बातें कर रही है, लेकिन वो भी इसमें नाकाम रही है। बख्त मुनीर, अपर दीर, उशेर दर्रा, गोरकुही। मंदीबाउद्दीन और गिरदनवाह में शदीद धुंध की वजह से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। सख्त सर्दी और धुंध के बायस स्कूलों में तलबा और तलबात की हाजिरी भी कम है। हद निगाह काफ़ी कम होने की वजह से ट्रैफिक रवानी भी मुतासर हो रही है, जिसकी वजह से मंदीबाउद्दीन से रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर और दीगर छोटे बड़े शहरों की जानिब जाने वाले मुसाफिरों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसी सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर तारक शफी का कहना है कि धुंध के बायस अपनी गाड़ियों में फॉग लाइट्स का इस्तेमाल ज़रूर करें, गैर ज़रूरी सफ़र से एहतियात करें। खबर शामिल करते हैं तहसील चौकसर शहीद से। चौकसर शहीद समेत जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बादलों ने डेरे ढा लिए। चौकसर शहीद में वक्फे से हल्की फुल्की बूंदाबांदी जारी थी। सर्दी दोबारा लौट आई, मौसम इंतहाई खुशगवार, आसमान पर बादलों के डेरे। मजीद जानते हैं अपनी तहसील रिपोर्टर मिर्जा शहजाद बेग की इस रिपोर्ट में।
جی میں موجود ہوں تحصیل چوک رشید میں، جہاں صبح سے ہی بادلوں نے ڈیرے لگا لیے ہیں۔ یک بستہ ٹھنڈی ہوائیں، خون جما دینے والی سردی محسوس ہو رہی ہے اور وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ میرا کیمرہ مین تو آپ کو نہیں دکھا سکتا، لیکن وقفے سے جو بارش ہے وہ مسلسل جاری ہے اور آئندہ بھی 2 دن تقریباً اس کے رہنے کا امکان ہے۔ حالانکہ کل ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے کہ گرمی آ گئی ہے اور سردی چلی گئی ہے۔ کل انتہائی گرمی کا موسم تھا، لیکن رات سے ہی بادلوں نے اپنی چادر اوڑھ دی ہے اور ایسے لگ رہا ہے کہ ٹھنڈی یک بستہ ہوائیں دوبارہ سے کسی مری کا موسم یہاں پیش ہو رہا ہو، اور آئندہ بھی 2 دن تک یہ سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ اس سردی کی فوری آمد اور اچانک آمد کی وجہ سے چوک رشید میں ابھی تک تقریباً 11 بجنے والے ہیں، لیکن ابھی تک کاروباری مراکز بند ہیں، ٹریفک بھی سست روی کا شکار ہے اور اکثر اسکولوں میں بچے بھی غیر حاضر نظر آتے ہیں۔ اور اسی حوالے سے میں مزید بتاتا چلوں کہ کچھ من چلے لوگ اس سردی کے موسم کو انجوائے کرنے کے لیے باہر نکلے ہوئے ہیں اور آئندہ 2 دن تک یہی موسم رہے گا۔ جی سیالکوٹ سے چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز چودھری کیسر بریار نے PPIT کے چیئرمین کے طور پر چارج سنبھال لیا۔ انہیں ادارے کی آپریشنز اور خدمات پر بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر کیسر بریار نے وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ سرمایہ کاروں کو مکمل سہولت فراہم کرنے اور معیشت کے تمام شعبوں میں، خاص طور پر انفارمیشن ٹیکنالوجی IT سے چلنے والی خدمات کے شعبوں میں نجی شعبہ کی قیادت میں ترقی کے قابل بنانے کے لیے پنجاب بورڈ برائے سرمایہ کاری اور تجارت کے تمام وسائل کو بہترین طریقے سے استعمال کرنے کا عزم کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں جلال پور پیروالا سے، جہاں تحصیل رپورٹر ملک اختر ریاض کی رپورٹ کے مطابق ملک بھر کی طرح جلال پور پیروالا میں بھی آٹے کا بحران، لمبی قطاریں اور یہ گواہی پیش کرنے لگیں حکومت کی ناقص پالیسی سے عوام ذلیل و خوار۔ سینکڑوں کی تعداد میں ہماری مائیں بہنیں دھکے کھانے پر مجبور۔ انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت۔ سفارشی اور ٹراؤٹ مافیا غریب عوام کا حق چھیننے لگے۔ عوام کا بھرپور مطالبہ ہے کہ آٹے کے کوٹے میں اضافہ کیا جائے تاکہ ہم اپنے بچوں کو 2 وقت کی روٹی دے سکیں۔ ڈیرہ غازی خان محکمہ اوقاف ڈیرہ غازی خان کے زونل آفس میں اللہ بخش چوکیدار کی ریٹائرمنٹ کے موقع پر محکمہ اوقاف ڈیرہ غازی خان کے افسران اور ملازمین نے الوداعی تقریب کا اہتمام کیا۔ تقریب زونل ایڈمنسٹریٹر اوقاف ڈیرہ غازی خان قاضی اظہر امین کی زیر سرپرستی منعقد کی گئی۔ پریس کلب تالپور درخواست جمال خان کے عہدے داروں کو خصوصی طور پر مدعو کیا گیا، جن میں صدر پریس کلب تالپور میر اورنگزیب، سینئر نائب صدر فہیم فریدی اور وائس چیئرمین چودھری دیانت علی نے شرکت کی۔ منڈی بازین ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر محمد ارشد طارڑ نے چارج سنبھالتے ہی ناجائز منافع خوری کے خلاف کریک ڈاؤن جاری کرتے ہوئے متعدد دکانداروں کو جرمانے عائد کیے۔ منڈی بازین میں نئے تعینات ہونے والے ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر محمد ارشد طارڑ نے شہر کے دکانداروں کے خلاف ایکشن لیتے ہوئے نبیل اعجاز کریانہ اسٹور، عبداللہ کریانہ اسٹور، جمعہ بازار کو عوام میں آٹا نہ فروخت کرنے پر نقد جرمانے اور متعدد دکانداروں کو سیل کر دیا گیا، جبکہ حسنات فلور ملز چک مانو کو سرکاری گندم لینے کے باوجود بازار آٹا نہ فروخت کرنے کی مد میں اس کا سرکاری کوٹا بند کر دیا۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈپٹی کمشنر منڈی بھاؤدین کے احکامات کے مطابق ضلع بھر میں ہنگامی طور پر آٹا کی وافر سپلائی کے لیے ضلع منڈی بھاؤدین میں 171 شاپس پر آٹا کی وافر سپلائی کو یقینی بنا دیا۔ بلوال کی علاقہ چوک نمبر 17 کے ٹکٹ ہولڈر ملک خالق داد برہاڑ کے بھائی کی فاتح خانی پر MNA سابق وزیر محمد علی خان نے فاتح خانی کی اور میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت مہنگائی کو مکمل طور پر کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ غریب عوام کو ایک وقت کی روٹی بھی میسر نہیں۔ موجودہ حکومت الیکشن سے دور بھاگ رہی ہے۔ حکومت کو چاہیے غریب کو اس کا حق دیا جائے، اور بھلوال کی عوام اور بھلوال میڈیا آپ نیوز کا شکریہ ادا کیا۔ بہاولپور رورل ہیلتھ سینٹر لاسو ہنڈرا میں آبے کا آوا چٹ، شہری ذلیل و خوار، مفت علاج شہریوں کے خواب بن گئے۔ عملہ ڈیوٹی سے غائب، نائٹ ڈاکٹر سمیت تمام عملہ ڈیوٹی کی بجائے گھروں میں سکون کی نیندیں سونے لگا۔ تاجر برادری سمیت دیگر شہری سراپا احتجاج۔